أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. इंशाअल्लाह आज के सबक में कुरान मजीद पारा नंबर 30 सूरतुल हुमज़ा की मश्क करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ह हुमज़तिल लुमज़तिनिल्लज़ी जमअ मालन वअद्ददह يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. واو زبر یا ویل لام پیش لام لل ویل لام زلی ویل لی کا پیش لام کل لام زلی کلی ویل لکلی ہا پیش ہو میم زبر ما ہوما زا زبر زا ہوما زا تاز لام تل ہوما زا تل لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لوما زا تازرتی لمزتی ویل لکل همزتی لمزتی نون زی لام نل لام زبر لا نل لا دال زریا ذی نل زی ویل لکل همزتی لمزتی نل ذی جیم زبر جا میم زبر ما جمع عین زبر آ جمع میم زبر الف ما لام زبر والو مالو واو زبر وا عین زبر دال عد وعد دال زبر دا وعد دال زبر دا وعدد ہا الٹا پیش ہو وعددہ یا زبر ہا یا سین زبر سا یحسبا پیش بو یحسبو الف زبر نون ان نون زبر نا ان میم زبر الف ما لام زبر لا مالا ہا الٹا پیشو مالہو الف زبر خا اخ لام زبر لا اخلا دال زبر دا اخلا دا الٹا پیشو اخلدہو کاف زبر لام کل لام زبر الف لا کلا لام زبر لا یا پیش نون ین لا ین
बा जबर बा, दाल जबर नून जन, लयुम बदन नून जबर ना, लयुम बदन्ना। फाजिल लाम फिल हापिश हु, फिल हु त्वा जबर त्वा, मीम जबर मा, ताजिर ती, फिल हुतमा। यहाँ पर अर्ज किया था नून साकिन और तनवीन के बाद जब भी बा आ जाए नून की आवाज को मीम की आवाज में बदलना है। लयुम बदन्ना फिल हुतमा, ये गोलता को जब वक्फ करेंगे तो हा में बदल देना है। फिल हुतमा, वाव जबर वा, मीम जबर अलिफ मा, वमा। यहाँ पर मद है 2 से 3 अलिफ के बराबर, इसको खींचना है। अलिफ जबर दाल, अदरा खड़ी जबर रा, अदरा काफ जबर का, अदरा अदरा का। मीम जबर लाम, मल हा पेश हु, मल हु त्वा जबर त्वा, मीम जबर मा, ता पेश तू। वमा अदराक मल हुतमा। नून जबर अलिफ ना, रा पेश लाम रुल, नारुल लाम खड़ी जबर ला, हाजिल लाम हिल, नारुल्लाह हिल। मीम पेशवा मू, काफ जबर का, दाल जबर दा, मुकदा। ये ता को मिलाना इसके साथ, ता पेश लाम तुल, मुकदतुल। लाम जबर ला, ताजिर याती, मुकदतुल्लती। ता जबर त्वा, तत ता जबर ता, तत लाम जिल्ली आइन पेश उ, तत्तली उ। आइन जबर आ, लाम जबर लाम लल, अलल। अलिफ जबर फा, अफ हमजा जेर ई, अफ ई दाल जबर दा, अफ ईदा ताजिर ती, अफ ईदती। अलिफ जेर नून इन, नून जबर ना, इन्नहा जबर अलिफ हा, इन्नहा। आइन जबर आ, लाम जबर या, ले अलै, हा जेर मीम हिम, अलैहिम। इस हा को इस हा के साथ मिलाना है। अलैहिम, मीम पेश हमजा मु, स्वाद जबर स्वा, मु स्वाद दाल जबर दा, मुसदा ता दो पेशतुन। इन्नहा अलैहिम मुसदा। फा जेर या फी, आइन जबर आ, मीम जबर मा, दाल जेर मीम दिम, फी आमदिम। मीम पेश मु, मीम जबर दाल मद, मुमद दाल जबर दा, मुमद्दा दाल जबर दा, मुमद्ददा ता दो जेर तीन, मुमद्ददातीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़तिन अल्लज़ी जमअ मालन वअद्ददह यहसबु अन्न मालहु अख़लदह कल्ला लयुनबज़न्न फ़िल हुतमा वमा अदराक मल हुतमा नारुल्लाहिल मूक़दतुल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा इन्नहा अलैहिम मुअस्सदा फी अमदिन मुमद्ददा। आया हम इस सूरत की तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़तिन अल्लज़ी जमअ मालन वअद्ददह यहसबु अन्न मालहु अख़लदह कल्ला लयुनबज़न्न फ़िल हुतमा वमा अदराक मल हुतमा नारुल्लाहिल मूक़दतुल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा
إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد मुमद्दद। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक